ब्रेक से पहले आपको मैंने कहा था एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर, इंपॉर्टेंट खबर आपसे शेयर करूंगा। वो ये है कि जो भी ताज़ा तरीन मुलाकातें हुई हैं चेयरमैन पीटीआई की डिफरेंट अपने लीडरान से, लॉयर्स के साथ, वहाँ से एक स्ट्रैटेजी बड़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है कि फाइनल टचेज उस पर हो गई हैं, और वो ये है कि आने वाले इलेक्शन में चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने यह फैसला किया है कि बहुत से काफ़ी ज़्यादा बड़ी तादाद जो वो टिकट्स देंगे वो यंग लॉयर्स को देंगे, वकला को। और इस पर बड़ा एक स्ट्रेटिजिकली बड़ी इसकी स्ट्रेंथ दो देखी जाती है। एक तो ये है कि जो यंग लॉयर्स हैं उनको डिसक्वालीफाई करना इतना आसान नहीं होगा। एक तो वो लॉयर्स हैं, सब कुछ है, उनकी अपनी लॉयर्स लॉबी है, फिर जजेस भी 10 बार ही सोचते हैं, उनके साथ ही हर वक्त काम पड़ता है और डील करना पड़ता है। और दूसरा टेक्निकली भी वो स्ट्रांग होते हैं। और दूसरा ये कि अगर एक पॉइंट से ज़्यादा प्रेशर क्रिएट किया गया तो वो जो उनकी पार्टी की एहतजाजी मूवमेंट हो सकती है वो एक बड़ी लॉयर्स मूवमेंट भी बन सकती है। तो ये एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है कि अगर पीटीआई मैक्सिमम टिकट्स अपनी लॉयर्स को देगी तो फिर क्या होगा दूसरी जमातें या इस्टेब्लिशमेंट, जिसको भी आप कहना चाहें। कुंडी साहब, मैं आपसे शुरू कर रहा हूँ। ये बड़ी इंटरेस्टिंग स्ट्रैटेजी नज़र आ रही है कि लॉयर्स मैक्सिमम टिकट्स दें, और हमने देखा मुशर्रफ साहब को भी लॉयर्स टक्कर गए, बाकियों को भी टक्कर जाते हैं, बड़ा एक मुनज़्ज़म एक है लॉबी। फिर आप क्या मंजरनामा देखते हैं? बिकॉज ये जो बातें हम सुनते हैं कि जी शायद आप लोगों के लिए राह हमवार कर दी जाए, पीपल्स पार्टी के लिए, पीएमएलएन के लिए पार्टी शायद बैन हो जाए या नहीं होती है। अगर लॉयर्स को बहुत बड़ी तादाद में टिकट्स मिलती हैं पीटीआई के इलेक्शन में, फिर सिनेरियो कैसा नज़र आता है आपको? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कभी ये नहीं कहा और न पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसको सपोर्ट करती है कि किसी पॉलिटिकल पार्टी को जो है वो बैन किया जाए। हर पार्टी का एक जमहूरी हक है कि वो इलेक्शन लड़े और आवाम ने फैसला करना है कि वो किसको बैन करती है, किसको रिजेक्ट करती है और किसको एक्सेप्ट करती है। तो हम इसमें कभी भी इसके फेवर में, जब पहले भी ये डिस्कशन हुई जब हुकूमत थी हमारी, तो हम इस पर हमने हमेशा अपना जो है वो रिजर्वेशन शो की। बाकी पीटीआई की अपना एक तरीक़ाकार है, वो चाहे जिसको भी टिकट दें उनका जमहूरी हक है। लेकिन मैंने कहा है कि हम पाकिस्तान में हमने चंद सालों से एक बयान सुनते थे, एक बयान सुनते थे कि गुड और बैड का। तो जो गुड पीटीआई है वो इलेक्शन लड़ेगी और बैड पीटीआई इलेक्शन से बाहर होगी मेरे ख्याल में। तो गुड पीटीआई अगर होगी तो गुड पीटीआई तो चाहे वो वकीलों को दे, चाहे वो सियासतदानों को दे, चाहे जिसको भी दे, उनके जमहूरी हक है। तो गुड पीटीआई किसके, कौन? सर ये तो पूछे गुड पीपल्स पार्टी कहां से लाएंगे? सवाल तो मुश्किल ये है। ये गुड पीटीआई कौन सी वाली है फैसल? अब ये फैसल वाडा वाली गुड पीटीआई है ना, जो फैसल वाडा जिसमें। तो नहीं, मैं वो कह रहा हूँ कि वो लोग जो 9 मई में मुलविस थे वो बैड पीटीआई हैं, और जो 9 मई में मुलविस नहीं थे और जो ठीक हैं, जो जमहूरी लोग हैं, जो आइन की बालादस्ती की बात करते हैं, तो वो बिल्कुल मतलब है उनको अगर इलेक्शन कमीशन के लिए इजाज़त देती है कि आप इलेक्शन लड़ें, उनको अगर वो उनको जो भी प्रोसेस से गुजरते हैं और उनको इलेक्शन लड़ने का मौका मिलते तो दैट्स गुड। राना एहसान ये में थे, राना एहसान साहब ये बताएं। जी जी, अब बात खत्म कर लें। जो 9 मई में थे और जिसमें मुलविस थे वो बैड है। और फैसल वाडा साहब आप फिक्र न करें, गुड पीपल्स पार्टी मौजूद है और इंशाल्लाह आपको हम मायूस नहीं होने देंगे। ये ज्वाइन कर रहे हैं आपको? ये गुड पीपल्स पार्टी में फैसल वाडा की जगह है? ये टीवी प्रोग्राम की बातें नहीं है, ये फिर ऑफ कैमरा बात करेंगे। राना एहसान साहब ये बताएं, तासुर ये है कि पीएमएलएन कन्विंस्ड है कि इनको खुली फील्ड मिल गई है, और जिस तरह हालात जा रहे हैं शायद पीटीआई चेयरमैन डिस्क्वालीफाई भी हो जाएं। पार्टी का बयान तो बड़ा मुश्किल लग रहा है, मगर एक बड़ी गेम और चलेगी। और टाइम नहीं, 16 माह में क्या हो सकता है, आई एग्री विद यू। लेकिन कुंडी साहब मुझे एक चीज़ बताएं, ये जो आपने कहा कि ये अपना बयानिया बना रहे हैं, क्या ये सिलेक्शन का बयानिया फॉर एग्जांपल एंटी जुडिशरी, एंटी एस्टेब्लिशमेंट बिकेगा, या आम आदमी का जो बयानिया है कि मेरी महंगाई कैसे कम होगी, ये बिजली का क्या बनेगा, ये तमाम जो चीज़ें हैं जो उसकी ज़िंदगी की चीज़ें हैं। तो ये मुझे लॉजिक इनके इस बयानी की समझ नहीं आ रही इस मौके पे। देखिए, मेरा ख्याल है मैंने ये भी नहीं कहा कि हुकूमत इनकी थी, प्राइम मिनिस्टर इनके थे, हम कोलिशन हुकूमत में थे, लेकिन मैं कभी ये चीज़ डिस्कस नहीं हुई कि हम ये एहतसाब करना चाहते हैं। दूसरी बात यह है कि मेरा ख्याल है कि शायद ये बयाने बना रहे हैं, लेकिन आवाम का जो है वो उस बयाने से मतलब है कि जो उनके मसाइल के हल के लिए है, उनका कोई मसीहा हो, उनकी जो रोजमर्रा की अशिया। तो क्या ये डिस्कनेक्ट है इनका? क्या आप ये, क्या नवाज शरीफ साहब का डिस्कनेक्ट है अवाम से? जो नहीं,
نہیں میں بھی ان کا کوئی آئے مینیفیسٹو اور بات آئے، لیکن میں تو اپنے میں ایک بات کر رہا ہوں کہ شاید میں بھی ایسی ہو، میں بھی نہ ہو، یہ تو مطلب ہے کہ میں نہیں کہہ سکتا کہ یہ ہے یا یہ نہیں ہے، لیکن جو ہے عوام نے جو ہے عوام کو اس سے غرض نہیں ہے کہ آپ کس کا احتساب کریں گے، کس کو ٹانگیں گے، کس کو اندر کریں گے، کس کو باہر کریں گے۔ عوام کا جو ہے وہ غرض یہ ہے کہ ان کی اس کو 2 وقت کی روٹی کیسے ملے گی، پیٹرول کیسے سستا ہوگا، کرائے کیسے سستے ہوں گے، بچوں کی فیس کس طرح ہوگی، ڈاکٹر کی فیس کیسے، دوائیاں کیسے لیں گے۔ یہ چیزیں جو ہیں روزمرہ کی اشیاء سے لوگوں سے یہ اس چیزوں کو لوگ ابھی بائے نہیں کرتے کہ میں اس کو ٹانگ دوں گا، اس کو یہ کر دوں گا، اس کو رگڑ دوں گا، اس چیز سے نہیں ہوتی۔ میرے بھائی نے بڑی باتیں فیصل واڈا صاحب نے کی کہ بس ہم تو بہت برے لوگ ہیں، چلو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این تو بہت بری، جو 3.5 سال حکومت میں رہے ان کے بھی اچھے اقدامات بتا دیں جو ان کے دور میں ہوتے رہے، ڈیفینیٹلی یہ ان کو کرتے رہیں گے۔ ہم تو پارٹی لیس ہے سر، ٹھیک ہے، تو اس کے جو ہے مسئلہ یہ ہے کہ ان کے دور میں جب ہوا، جب RTS سسٹم کو سوئچ آف کیا گیا، کیا کچھ نہیں کیا گیا، کس طریقے سے کیا کچھ نہیں ہوا۔ دیکھیں جب تک اس ملک میں عدل اور انصاف نہیں ہوگا، جب تک اس ملک میں عوام کو حق نہیں دیا جائے گا کہ اس کا ووٹ جس کو پڑے اسی کا گنا جائے، تو پھر یہ چیز جو ہے یہ چیز نہیں چل سکتی۔ آپ اگر احتساب کریں اور مجھے پکڑیں یا کسی اور کو پکڑیں اور بولیں کہ آپ نے اگر اس پارٹی کو جوائن کر لیا ہے تو آپ کنڈی صاحب آپ کو کیا محسوس ہو رہا ہے کہ جو اس وقت احتساب کا پروسیس ہے اس کا سارا رخ پیپلز پارٹی کی طرف ہے اور ہمیں پی ایم ایل این کی طرف کوئی رخ نظر نہیں آ رہا؟ نہیں ہمیں کوئی اس سے غرض نہیں ہے۔ پہلے بھی ہم نے کئی احتساب دیکھ چکے، مطلب ہے کہ بہت قسم کے احتساب آ بھی چکے، بہت سے احتساب ہم نے بھگت بھی لیے۔ ہم کہتے ہیں اگر ہم غلط ہوگے میں کر لیں، لیکن برابری کی بنیاد پہ ہو، ایسے نہ ہو کہ آپ صرف پارٹیاں توڑنے کے لیے کریں، شخصیات توڑنے کے لیے کریں کہ اگر آپ اس پارٹی میں جائیں گے تو آپ بالکل پاک صاف ہیں، فرشتے ہیں، اور اگر آپ نہیں جائیں گے اس پارٹی میں تو آپ سے بڑا کرپٹ اور چور اور ڈاکو کوئی نہیں ہے۔ مجھے ایک بات اس قسم کے احتساب نہیں ہونا چاہیے۔ We only have a minute on 80 seconds اور ٹائم نہیں 16 ماہ میں کیا ہو سکتا ہے، I agree with you، لیکن کنڈی صاحب مجھے ایک چیز بتائیں، یہ جو آپ نے کہا کہ یہ اپنا بیانیہ بنا رہے ہیں، کیا یہ اس الیکشن کا بیانیہ فار ایگزامپل اینٹائی جوڈیشری اینٹائی اسٹیبلشمنٹ بکے گا، یا عام آدمی کا جو بیانیہ ہے کہ میری مہنگائی کیسے کم ہوگی، یہ بجلی کا کیا بنے گا، تمام جو چیزیں ہیں جو اس کی زندگی کی چیزیں ہیں، تو یہ مجھے لاجک ان کے اس بیانیے کی سمجھ نہیں آ رہی اس موقع پہ۔ دیکھیں میرا خیال ہے، میں نے یہ بھی نہیں کہا کہ حکومت ان کی تھی، پرائم منسٹر ان کے تھے، ہم کولیشن حکومت میں تھے، لیکن میں کبھی یہ چیز ڈسکس نہیں ہوئی کہ ہم یہ احتساب کرنا چاہتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ شاید یہ بیانے بنا رہے ہیں، لیکن عوام کا جو ہے وہ اس بیانے سے مطلب ہے کہ جو ان کے مسائل کے حل کے لیے ہے، ان کا کوئی مسئلہ ہو، ان کی جو روزمرہ کی اشیاء، تو کیا یہ ڈسکنیکٹ ہے ان کا؟ کیا آپ یہ کیا نواز شریف صاحب کا ڈسکنیکٹ ہے عوام سے؟ جو نہیں میں بھی ان کا کوئی آئے مینیفیسٹو اور بات آئے، لیکن میں تو اپنے ایک بات کر رہا ہوں کہ شاید میں بھی ایسی ہو، میں بھی نہ ہو، یہ تو مطلب ہے کہ میں نہیں کہہ سکتا کہ یہ ہے یا یہ نہیں ہے، لیکن جو ہے عوام نے جو ہے عوام کو اس سے غرض نہیں ہے کہ آپ کس کا احتساب کریں گے، کس کو ٹانگیں گے، کس کو اندر کریں گے، کس کو باہر کریں گے۔ عوام کا جو ہے وہ غرض یہ ہے کہ ان کی اس کو 2 وقت کی روٹی کیسے ملے گی، پیٹرول کیسے سستا ہوگا، کرائے کیسے سستے ہوں گے، بچوں کی فیس کس طرح ہوگی، ڈاکٹر کی فیس کیسے، دوائیاں کیسے لیں گے۔ یہ چیزیں جو ہیں روزمرہ کی اشیاء سے لوگوں سے یہ اس چیزوں کو لوگ ابھی بائے نہیں کرتے کہ میں اس کو ٹانگ دوں گا، اس کو یہ کر دوں گا، اس کو رگڑ دوں گا، اس چیز سے نہیں ہوتی۔ میرے بھائی نے بڑی باتیں فیصل واڈا صاحب نے کی کہ بس ہم تو بہت برے لوگ ہیں، چلو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این تو بہت بری، جو 3.5 سال حکومت میں رہے ان کے بھی اچھے اقدامات بتا دیں جو ان کے دور میں ہوتے رہے، ڈیفینیٹلی یہ ان کو کرتے رہیں گے۔ ہم تو پارٹی لیس ہے سر۔